ابتدا ہے रब जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है, देखती आंखों सुनते कानों अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला से हमेशा इज्जत, इल्म, आज़ादी, खुशहाली और सेहत की दुआ मांगे। जो कुदरती हुस्न पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने अता किया है ये आपको दुनिया के किसी कोने में नहीं मिलेगा। यूरोप में बुलंद तरीन पहाड़ की ऊंचाई 5000 मीटर है, जबकि पाकिस्तान में 7500 मीटर के 30 पहाड़ हैं। दुनिया में 8000 मीटर के 14 पहाड़ हैं, इनमें से 5 पाकिस्तान में है। पाकिस्तान दुनिया के उन 10 ममालिक में शामिल है जिसमें हर किस्म की जमीन मौजूद है। हमारे मुल्क में 1.5 घंटे की फ्लाइट के बाद मौसम बदल जाता है। जकबाबाद में 50 सेंटीग्रेड गर्मी पड़ती है और ऐन उस वक्त नागा पर्वत, केटू, हिंदुकश और राकापोशी का दर्जा हरारत -50 डिग्री होता है। मुल्क में बेयक वक्त सहरा भी हैं, समंदर भी, दरिया भी, मैदान में सरसब्ज पहाड़ भी, खुशक और बंजर चोटियां भी, और बर्फ की ऐसी गारें भी जिनमें आज तक किसी इंसान ने कदम नहीं रखा। इसमें जदीद तरीन तहजीब 5000 साल पुरानी सिविलाइजेशन के साथ सांस लेती है। इसमें मंजो दड़ो भी है, बुद्ध मत की कदीम यूनिवर्सिटी भी, और सिख मजहब के बानी बाबा गुरु नानक साहब की दाए पैदाइश भी, और ऐसे पहाड़ भी जिनके पत्थरों पर आज तक तूफान नूह के निशान मौजूद हैं। दुनिया में इस वक्त 200 के करीब ममालिक हैं जिनमें पाकिस्तान एक मुल्क है जो रूस से कम 10 गुना छोटा, लेकिन इसका नहरी निजाम रूस के नहरी निजाम से 3 गुना बड़ा है। पाकिस्तान दुनिया में मटर की पैदावार के लिहाज से दूसरे, खुबानी, कपास, गन्ने की पैदावार के लिहाज से चौथे, प्याज और दूध की पैदावार के लिहाज से 5वें, खजूर की पैदावार के लिहाज से 6ठे, आम की पैदावार के लिहाज से 7वें, टेक्सटाइल और चावल की पैदावार के लिहाज से 8वें नंबर पर है। गंदम की पैदावार के लिहाज से 9वें और कीनू की पैदावार के लिहाज से 10वें नंबर पर है। इसकी सिर्फ गंदम की पैदावार पूरे बरे-आज़म अफ्रीका की पैदावार से जायद और बरे-आज़म जनूबी अमेरिका की पैदावार के बराबर है। पाकिस्तान दुनिया में सनती पैदावार के लिहाज से 55वें नंबर पर है, कोयले के ज़खायर के एतबार से चौथे और तांबे के ज़खायर के एतबार से 7वें नंबर पर। इसके गैस के ज़खायर एशिया में 6ठे नंबर पर हैं। मिसाइल टेक्नोलॉजी में पहले, दुनिया की 7वीं एटमी ताकत भी, और दुनिया के उन 2 ममालिक में से एक है जो कलमे की बुनियाद पर बने हैं। ये मुल्क कोई आम मुल्क नहीं, इस मुल्क को छोटा नहीं समझना। ये मुल्क 50 लाख शुहदा की कुर्बानियों से तमीर हुआ। आपके दुश्मन आपको आपसे ज्यादा जानते हैं। मायूस कभी मत होना, इस मुल्क पर साया इज़ुल जलाल है। इस मुल्क पर क्रिकेट के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और अल्लाह इस मुल्क को T20 का चैंपियन बनवा देता है। पूरी कौम दीवानों की तरह इस वतन की मिट्टी पर अपना तन, मन, धन कुर्बान करने के लिए तैयार है। अपनी अपनी जिम्मेदारी को जानिए, कौन खुश नसीब होता है, ये अपने अपने नसीब है। हमारा केटू अकेला हमारे तमाम कर्जे उतार सकता है, लेकिन हमने कभी इसकी तरफ तवज्जो नहीं दी। हम फेरी मेडोज से अरबों रुपए कमा सकते हैं, हमने आज तक इस पोटेंशियल को इस्तेमाल नहीं किया। हम सेहत को इंडस्ट्री नहीं बना सके। आज हम वतन अजीज का वो रुख पेश करने की कोशिश करेंगे जो दूसरों की नजरों से ओझल है। जाइएगा नहीं कहीं। वीडियो 494 किलोमीटर चीन में, जो हवेलियां से शुरू होकर चीन के शहर काशगर पहुंचकर खत्म होती है। ये दुनिया की शानदार और हैरानकुन सड़कों में शुमार होती है। चीन और पाकिस्तान के 25,000 कारकुनों ने संगला पहाड़ तोड़ तोड़ कर बनाई है। इसकी तमीर के दौरान सैकड़ों लोग मारे गए। ये 1979 में चीन का जदीद तरीन दुनिया के साथ पहला जमीनी राब्ता था। इस सड़क ने पाकिस्तान और चीन के लोगों की जिंदगी में शानदार किरदार अदा किया। चीन 80 की दहाई तक दुनिया से कटा हुआ था। दुनिया की कोई फ्लाइट चीन जाती थी और न ही चीन उतरती थी। चीन के मुसलमान उमरा और हज की नेमत से महरूम थे। चीन में कुरान की इशाअत नहीं होती थी। इस सड़क ने चीन के मुसलमानों पर उमरा, हज और कुरान का रास्ता खोल दिया। चीनी मुसलमान शाहराए कराक्रम पर बसों, घोड़ों और पैदल सफर करते हुए रावलपिंडी आते और जहाँ से PIA के जरिए मक्का और मदीना पहुंच जाते। ये लोग वापसी पर पाकिस्तान से कुरान करीम के नुस्खे भी ले जाते। चीनी हाजियों ने पाकिस्तान में चीनी मसनूआत भी मुतारफ कराई। रावलपिंडी काले रोड पर इनकी सराएं होती थी, जिसे अब चाइना मार्केट भी कहा जाता है। ये लोग फ्लाइट तक इन सराओं में रहते थे। ये लोग दिन को अपना सामान सराय के बाहर सजा कर बैठ जाते। पाकिस्तानी ये सामान खरीदते, शाम के वक्त ये सराय के अंदर चले जाते। इस सामान में सुनहरी रंग का सेफ्टी रेजर भी होता था। पाकिस्तान की एक नस्ल ने इस सेफ्टी के जरिए शेव की होगी। ये सेफ्टी हमारा चीन के साथ पहला बाकायदा तजारती तारुफ था। ये तारुफ कराक्रम की मेहरबानी से हुआ। व्यूअर्स, आप पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात, स्कर्दू, चित्राल, कैलाश, नरान, कगान, खपलो, हुंजा और देसाई का विजिट करें। आप इन इलाकों के शहर में गुम होकर रह जाएंगे। कचुआ के मकाम पर शंग्रीला के नाम से एक छोटी सी जन्नत हकीकतन दुनिया की खूबसूरत तरीन जगहों में शुमार होती है। आप दुनिया में जहाँ भी जाएंगे गैर इरादी तौर पर इस मकाम का तकाबुल पाकिस्तान के शुमाली इलाकों से करते रहेंगे और आखिर में हर बार इस नतीजे पर पहुंचेंगे हमारे इलाके यूरोप से ज्यादा खूबसूरत है। अल्लाह ताला ने शुमाली इलाका जात की सूरत में जमीन पर जन्नत का अक्स उतारा है। आपको शफाफ पानी के बेशुमार चश्मे, आबशारें, झीलें मिलती हैं। सेबों, खुबानियों के दरख्त। आप एक मरतबा खुबानी खा लें, फिर कभी इसका जायका भूलेंगे नहीं। कैलाशी दोशीदाएं परियों की तरह रंग बिरंगे पहनों में मलबूस हैरानी से स्याहों को देखती हैं और कई स्याहों को देखते ही किसी दरख्त या दीवार की ओट में हो जाती है। कैलाशी जो सिकंदर आजम के वारस माने जाते हैं, सालाना चिलम जोशी मेले में रक्स और मजहबी रसूमात अदा करते नजर आते हैं, जो मई के महीने में होता है। ये लोग एक मैदान में अपना सकाफती लिबास पहनकर ढोल की थाप पर मकसूर रक्स करते हैं। और हम में से जिस शख्स ने जागती आंखों से गिलगित बल्तिस्तान के जिला दीव में वाक़या पाकिस्तान की दूसरी और दुनिया की नवी बुलंद तरीन चोटी नागा पर्वत के ऐन दामन में फेरी मेडोज नहीं देखी, वो बदनसीब इंसान है। आपको बेशुमार मुल्की और गैर मुल्की सफरनामों में इसका तज़किरा मिलेगा। कराक्रम के एक तरफ बुलंदो वाला पहाड़ है, दूसरी तरफ गहराई में दरिया सिंध। इस्लामाबाद से गिलगित तक 628 किलोमीटर का फासला है। ये सफर इंतहाई कठिन है। चलास खुश्क, बंजर और संगला पहाड़ों में गिरा हुआ है। रायकोट ब्रिज ये मकाम फेरी मेडोज का बेस कैंप है। यहाँ से असल सफर शुरू होता है। आम गाड़ियाँ यहाँ से ऊपर नहीं जा सकती, चुनाचा लोग अपनी गाड़ियाँ यहाँ छोड़ जाते हैं और बाकी सफर मकामी जीपों पर तय होता है। रायकोट ब्रिज पर मकामी लोग जीपों के साथ खड़े होते हैं। इन लोगों ने जीपों की आमद और रफ्त का बाकायदा सिस्टम बना रखा है। ये अपनी अपनी बारी पर मुसाफिर उठाते हैं। इन्होंने रेट्स भी तय कर रखे हैं। शुरू में रेट्स ज्यादा लगेगा, लेकिन जब तातू गाँव पहुंचेंगे तो ये लोग इस किराए के हकदार महसूस होंगे। आप पानी को 2 पहाड़ों के कदमों में बहता हुआ देख सकते हैं। तातू इस सफर का वाहिद स्टॉप ओवर है, जो सल्फर के गर्म चश्मे की वजह से तातू यानी गर्म कहलाता है। तातू खौफ के सफर में अमन
پاکستان کا بہت بڑا جزیرہ ہے، جیپوں والے وہاں اتار دیتے ہیں، اینڈ پوائنٹ پر پورٹر اور گھوڑے بھی دستیاب ہیں۔ یہ مشکل سفر ہے، آکسیجن کی کمی بھی ہو جاتی ہے، لیکن سفر کے مناظر انتہائی خوبصورت، جگہ جگہ پانی کے جھرنے، چیڑ اور پائن کا جنگل ہے۔ دور ناگا پربت کی چوٹی بھی نظر آتی ہے، آپ جنت کے دروازے پہ کھڑے ہوتے ہیں، جس کو انگریزوں نے پریوں کی چراگاہ یعنی فیری میڈوز کہا تھا۔ یقیناً اس جگہ میں کوئی ایسی خوبی ضرور ہے جو یورپ میں نہیں۔ وہ خوبی کیا ہے؟ ایک موڑ کے بعد فیری میڈو آ جاتا ہے، پہاڑوں میں گم ہزاروں سال پرانی جنت آپ کے سامنے آ جاتی ہے۔ آپ 16-17 ہزار فٹ کی بلندی پر، دنیا کا عظیم ترین پہاڑ ناگا پربت آپ کے سامنے بادلوں کی چادر سرکتی ہے۔ بلندیوں پر برف نے سفید ہوا اوڑھ رکھی ہے اور اس کے درمیان فیری میڈو ہے، ایک چھوٹا سا سرسبز میدان، لکڑی کے چند مکانوں کے گرد جھرنے، ندیاں اور چشمے بہ رہے ہیں، ارد گرد گھوڑے اور بھیڑیں چلتی ہیں۔ ایک ندی جھیل میں اترتی ہے، جھیل کی سطح پر درختوں کا سبزہ، پیچھے تراہیاں اور جنگل میں اٹھتا دھواں جو ماحول کو مزید رومانٹک بنا دیتا ہے۔ فیری میڈو ایک طویل، جیتی جاگتی، دھڑکتی ہوئی پینٹنگ ہے۔ آپ اس کیفیت میں کتنی صدیاں گزار دیں گے کاؤنٹ نہیں کر سکیں۔ اس کو دیکھنے میں کوئی ایسا منتر ہے، ایسی بے شمار خوبیاں ہیں جس سے امریکہ اور یورپ محروم ہے۔ فیری میڈوز میں ہٹ کی شکل کے ہوٹل ہیں، ان ہٹ سے ناگا پربت پوری طرح ناگا نظر آتا ہے۔ ناگا پربت محض ایک پہاڑ نہیں، یہ ایک طلسم ہے جو ہر دیکھنے والی آنکھ کو اپنی طرف کھینچ لیتا ہے۔ یہ طلسم 200 سال سے کوہ پیماؤں کو اپنی طرف کھینچ رہا ہے، لیکن جو بھی اس کی طرف جاتا ہے وہ واپس نہیں آتا۔ اسی وجہ سے اسے کلر ماؤنٹین، قاتل پہاڑ کہا جاتا ہے۔ ناگا پربت شمالی علاقہ جات کی چار اطراف سے اپروچیبل ہے، لیکن فیری میڈو اس کی مشکل ترین اپروچ ہے۔ 1895 میں برطانوی کوہ پیما اسے سر کرنے کے لیے نکلا، لیکن ٹیم سمیت اس کی برف میں دفن ہو گیا۔ اس کے بعد کوہ پیماؤں کی قطار لگ گئی، جو گیا وہ پھر واپس نہ آیا۔ آج تک صرف 2 ٹیمیں اس کے دامن کو ہال لگانے میں کامیاب ہوئی ہیں، ایک 1953 اور دوسری 1995 میں، باقی تمام اس کی برف میں ہڈیاں بن کر دفن ہو گئی۔ فیری میڈو میں سردی ہوتی ہے، دن کے وقت درجہ حرارت 4-5 ڈگری ہوتا ہے اور رات کو یہ منفی میں چلا جاتا ہے۔ آپ لکڑیاں جلا کر ہاتھ تاپنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ فیری میڈو سے 1 گھنٹے کی مسافت پر بیال کیمپ آتا ہے، یہ ناگا پربت کا سیکنڈ لاسٹ کیمپ ہے۔ اس کا راستہ دنیا کے خوبصورت ترین راستوں میں شمار ہوتا ہے۔ یہ درختوں کے درمیان نسبتاً کھلی جگہ ہے جہاں کسی مہربان نے ہٹس بنا رکھے ہیں۔ آپ ہٹس کے درمیان بینچوں پر بیٹھ جائیں۔ بیال سے 3.5 گھنٹے کی مسافت پر ناگا پربت کا بیس کیمپ ہے۔ یہ سیدھی اور مشکل چڑھائی ہے، بیال کے بعد پانی اور آکسیجن دونوں ختم ہو جاتے ہیں۔ آپ ناگا پربت کے بیس کیمپ جانا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس پانی کا ذخیرہ ہونا چاہیے، ورنہ بیال سے واپس فیری میڈو چل پڑیں، لیکن آپ اپنا دل، اپنا احساس بیال ہی چھوڑیں گے۔ یہاں زندگی کی کوئی ٹائم لائن نہیں، کوئی ڈیڈ لائن نہیں، جہاں کوئی بل نہیں، کوئی فون کال اور کوئی گرتی ہوئی آنکھ نہیں، جہاں کسی کا انتظار نہیں، جہاں وقت برف میں جم کر ٹھہر جاتا ہے۔ یہ عجیب جادو نگری ہے۔ آپ واپسی کے لیے بابو سر ٹاپ کی طرف مڑ جائیں۔ بابو سر ٹاپ شمالی علاقہ جات کا بلند ترین درہ ہے، اس کی ایک طرف گلگت بلتستان اور دوسری طرف کاغان کی وادیاں ہیں۔ بابو سر ٹاپ پر سال کے 12 مہینے برف کی تہیں جمی رہتی ہیں۔ آپ کے سامنے بابو سر ٹاپ کی سفید پوش چوٹیاں، دائیں ہاتھ برف اور بائیں ہاتھ گلگت بلتستان کی وادیاں اور پہاڑ ہیں۔ یہ بھی آپ کی زندگی کا ایک شاندار لمحہ ہوگا، یہ بھی تصویر بن کر آپ کے ذہن میں محفوظ ہو جائے گا، لیکن اس سے بھی زیادہ شاندار منظر جو ہی بابو سر ٹاپ کی دوسری طرف مڑیں گے، دریائے کنہار کی وادی اپنا گھونگھٹ آپ کے سامنے کھول دے گی اور منہ سے بے اختیار چیخ نکل جائے گی۔ یہ ایک لائف ٹائم تجربہ ہوگا۔ سامنے درجنوں سفید پوش پہاڑیاں، پہاڑوں کی چوٹیوں پر برف، ڈلوانوں پر سبزہ اور سبزے کی آخری لائن پر پانی کا یہ لازوال منظر ہے۔ یہ پکچر پوسٹ کا منظر ہے، قدموں میں دور تک ندی بہتی ہے اور اونچائی سے یوں محسوس ہوتی ہے جیسے کسی شرارتی بچے نے ٹیڑھی میڑھی لکیر کھینچ دی ہو۔ یہ منظر زندگی کے تمام دیکھے چکھے چھوئے مناظر کا باپ ہے۔ آپ اپنے دل، یادداشت، آنکھوں کو کیمرہ بنا لیں، آپ اپنے وجود میں اس منظر کی ٹھنڈک مٹھاس کو محسوس کریں۔ ذائقہ صرف کھٹاس، مٹھاس اور ترش نہیں ہوتا، یہ بچھڑے ہوئے بے نام رشتوں کی سلگتی بھی یاد بھی ہوتا ہے۔ آپ نے بابو سر ٹاپ تک پہنچنے سے پہلے یہ سب کچھ سن رکھا ہوگا، لیکن آپ اسے محسوس اس دن کریں۔ وہ آنکھوں سے لے کر روح تک ایک ایسا سرشار کر دینے والا لمحہ ہوگا۔ بابو سر ٹاپ سے نران تک 1 گھنٹے کا سفر ہے۔ نران سے بالا کوٹ تک دونوں اطراف پہاڑ، سبز بھی ہیں اور خوبصورت بھی۔ لوگوں نے پہاڑ کاٹ کر کھیت بنا رکھے ہیں۔ یہ کھیت سبزے کی لمبی اونچی سیڑھیاں ہیں، ان پر جب سورج کی روشنی پڑتی ہے تو یہ ریشم کی طرح اپنا رنگ بدلتے ہیں اور آپ ایک جھلک میں سبزے کی 4 تہیں دیکھتے ہیں اور آپ کو یہ منظر بابو سر ٹاپ سے بالا کوٹ تک مسلسل ملتا ہے۔ نیپال نے ماؤنٹ ایورسٹ کی چوٹی تک رسے کی سیڑھیاں بچھا دی ہیں۔ آج ایک بچہ بھی ماؤنٹ ایورسٹ کی بلندیاں چھو سکتا ہے۔ دنیا بھر سے ہزاروں سیاح اور کوہ پیما ہر سال نیپال جاتے ہیں۔ نیپال کو کئی ملین ڈالر دے کر واپس جاتے ہیں۔ پاکستان کا لوکل سیاح بھی گرم تپتے ہوئے شہروں سے نکلنا چاہتا ہے، لیکن اس کے لیے رہنمائی کا کوئی نظام ہے اور نہ ہی سڑک۔ چنانچہ یہ کڑائی گوشت کھا کر اپنی گرمیاں لاہور، کراچی، پشاور، کوئٹہ میں گزار دیتا ہے۔ ہم اگر سیاحتی صنعت کو ڈیولپ کریں تو ہم خوشحال بھی ہو سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے ویژن اور فوکس چاہیے اور ہماری قیادت میں ان دونوں کا فقدان ہے۔ یہ اپنی ہرس کے ناگا پربت کو پاجامہ پہنانے میں مصروف ہے، انہیں پاکستان کا ناگا پربت خاک نظر آئے گا۔ یہ تھی پاکستان کے متعلق میری ادنا سی کوشش۔ آپ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے اپنی رائے کا اظہار کریں۔ مجھے دیں اجازت، فی امان اللہ، پاکستان زندہ باد۔